کہ नहीं ट्रस्टी का किसी केस से लेना देना होता है, और इनके अपने गवाहों ने एडमिट किया है कि न खान साहब की वजह से स्टेट का लॉस हुआ है, न खान साहब की वजह से उनका कोई फ़ायदा हुआ है इस केस और इस प्रोसीडिंग से और इसके सब्जेक्ट मैटर से। जूँ जूँ गवाह आ रहे हैं, ये इस घबराहट से कि आवाम को पता चलेगा कि ये एक बेसलेस केस है, ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है, इनकी कोशिश है कि मीडिया को दूर कर ले। ये गैर कानूनी ट्रायल हुआ है आज, हम इसको भी अदालत के सामने रखेंगे और हम इसकी बड़ी मजम्मत करते हैं। आज खान साहब ने, जज साहब जब उठ गए तो ज़ोर से बात करते हुए मीडिया को अपने पैगामात दिए। आज खान साहब ने फिर मीडिया को बहावल नगर वाले वाक़या पे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। ये इस बात के सबूत है कि इस मुल्क में अब जंगल का कानून है। जंगल एक बादशाह जो चाहता है, जैसे चाहता है, वो अपने कानून के मुताबिक जुल्म भी करता है, माफ़ियाँ भी दिलवाता है। हम उनको रिमाइंड कराते हैं कि पुलिस ने जिससे माफ़ी मांगी, जब पीटीआई के वर्करों और सपोर्टरों को रोका गया, इनके घरों में जाया गया, इमरान खान साहब के घर पे जब दावा बोला गया, जब दरवाजे तोड़े गए, पासपोर्ट और चेक बुक को चोरी किया गया, दूसरी घर की औरतों को बग़ैर औरतों की पुलिस के साथ घर में एंट्री की गई, उस पर किसी ने अपॉलॉजी नहीं की। हम अदलिया के सामने भी यही तहफ़्फ़ुज़ात हमने रखे, अदलिया की तरफ से भी खातिर ख्वाह कोई रिलीफ नहीं मिला। आज भी हमारे पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट से हम इस्तदा पे इस्तदा कर रहे हैं, गुज़श्ता 3 महीनों से मुसलसल इस्तदा कर रहे हैं। पहले इस्तदा करते रहे कि लेवल प्लेइंग फील्ड दो, इलेक्शन में फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट कराने के लिए इक़दामात करो, रिटर्निंग अफसरान और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान जुडिशरी से ले लो, उसमें ताख़ीर हुई। अब हम रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारी केसेस समाअत के लिए लगाओ। हम अदालत से दोबारा अपील कर रहे हैं कि सेनेट के इलेक्शन से रिलेटेड मसला बहुत अहम है, उस पे भी मेहरबानी करके बेंच बना करके उसकी प्रोसीडिंग करो। वो रिज़र्व सीट्स रिलेटेड हमारी पिटीशन अभी तक सुनवाई के लिए फ़िक्स नहीं हुई है। आज खान साहब ने ख़ुद अदालत से रिक्वेस्ट की है बीबी के सेहत के बारे में और इस ख़दशे के पेश नज़र कि उनको जहर दिया गया है, उनको हार्पिक दिया गया है। जज साहब ने आज ऑर्डर किया है कि शौकत खानम के डॉक्टर के मौजूदगी में बीबी के कल 12 बजे टेस्ट भी होंगे और इसका फ़िज़िकल मुआयना भी होगा, और शौकत खानम का डॉक्टर आसिम साहब आग इस्लामाबाद के जिस हॉस्पिटल से कहेंगे वहाँ से उनके टेस्ट भी होंगे। हम उम्मीद करते हैं कि इस पे अमल दरामद होगा। हम अदलिया से दरख्वास्त करते हैं कि आप अपने अहकामात को ज़रूर इन्फोर्स करवाओ। जी प्लीज़ क्वेश्चन में कर दो। लेकिन दूसरी जानब जो स्टेटमेंट्स जो बानी पीटीआई की आपने देखी, गुज़श्ता समात में भी आज भी इस तरह की उन्होंने स्टेटमेंट दी। उन्होंने बराह रास्त जो एक पावरफुल शख्सियत को मुखातब करके कहा कि मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगा। तो इससे ये क्या असर हो रहा है कि एक तरफ ये कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात जो ऐसे में क्या मुज़ाकरात वाकई ही हो रहे हैं या कि देखिए, मुज़ाकरात का बार बार सुना जाता है। अगर मुज़ाकरात शुरू हुए या होने थे और जिसके साथ होने होंगे तो हम कभी आपसे छुपाएंगे नहीं, हम आपको इन्फॉर्म करेंगे कि आज मुज़ाकरात हो रहे हैं, इतने घंटे की मीटिंग हुई और फलां बंदे के साथ हुई है। हमने कोई चीज़ छुपाना नहीं है तो हम मुज़ाकरात क्यों छुपाएंगे? तो इसलिए कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। जहाँ तक खान साहब नाम ले रहे हैं कि ये रिस्पॉन्सिबल है, बिल्कुल ये ज़रूरी है। खान साहब ने कैटेगोरिकली कहा है इस वक्त बुशरा बीबी अपने घर में अकेली है, सारे दरवाजे बंद हैं, खिड़कियाँ बंद हैं, कमरा बंद है, वो घर में अकेली हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात है सेहत के बारे में भी और सिक्योरिटी के बारे में। जो लोग रिस्पॉन्सिबल है, खान साहब सही फरमा रहे हैं कि अगर बीबी को कुछ हुआ तो वो लोग रिस्पॉन्सिबल होंगे जिनके ईमा पे ये सारा हो रहा है। एक जानिब आप मुज़ाकरात की तरदीद नहीं कर रहे हैं कि किसी किस्म के पसमर्दा अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं, उससे कल भी हमने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से पूछा, उन्होंने भी कोई तरदीद नहीं की, उन्होंने कहा हम कोशिश कर रहे हैं। एक जानब ये सूरत हाल है, दूसरी जानब ये सूरत हाल के खान साहब मुसलसल चढ़ाई कर रहे हैं अफवाज पाकिस्तान और उनके सरबराह पे। क्या ऐसे में आप समझते हैं कि मुज़ाकरात किसी नतीजे पे पहुंच सकते हैं, या जो खान साहब का जेल का बयानिया है
وہ درست ہے یا پھر آپ کی باتیں؟ دیکھیں وہ ہم ہمیشہ یہ کہہ رہے کہ ڈائلاگ ہونے چاہیے، ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ ڈائلاگ کا راستہ بند ہے، پر ان کا کوشچن یہ ہے کیا اس وقت ڈائلاگ ہو رہی ہے، بات ہو رہی ہے، ہماری جو باتیں ہو رہی ہیں پولیٹیکل پارٹی سے وہ تو ہم کنفرم کرتے رہتے ہیں آپ کو کہ یس ہماری 6 پارٹیوں کے ساتھ الائنس ہو گیا، باقیوں کے ساتھ بھی کوشش کرے، ان کے ساتھ ہماری ڈائلاگ ہے یا کوئی بات چیت چل رہی ہے، ہماری حکومت کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں چل رہی، ہماری کسی ادارے کے ساتھ کوئی ڈائلاگ اور بات چیت نہیں چل رہی۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے تو خان صاحب نے آج تک کبھی بھی فوج کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا۔ خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ یہی ہے فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے۔ صاحب یہ بتائیے گا جلسوں کے لیے آپ نے کہا تھا کہ جلسے کرنے ہیں تو ابھی تک آپ کو کہاں سے اجازت ملی؟ دیکھیں ہمیں اجازت نہیں دی جا رہی، اجازت نہیں دے رہے، جہاں جہاں ہم نے اپلیکیشنیں دی تھیں وہاں اپلیکیشنوں پہ اپلیکیشنیں ساری مسترد ہوئی اور ہم کوشش کر رہے ہیں 2 دن کتنی جلدی ہم یہ دے سکتے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہے اور لوکل جو لیڈرشپ ہے وہ اپنی ریلیز کریں گے، لیکن اس کے باوجود ہم ریلیز اور کنونشن کریں گے اگر بڑے جلسے کی اجازت، یس پھر بھی کنونشنز کریں گے اپنے جیس کی جگہ۔ خان صاحب جنرل باجوہ کا بھی بار بار نام لیتے ہیں کہ وہ اس سازش کا حصہ رہے، وہ جنرل باجوہ کو تا یاد ان کو عہدے پہ رہنے کی انہوں نے پیشکش بھی کی تھی اس وقت، اور یہ تمام لوگوں نے سنا ہے، تو اس پر آپ کیا کہیں گے کہ آج وہ مخالف ہو گئے ہیں، اس وقت تو وہ ان کے نہیں دیکھو خان صاحب نے دونوں چیزوں کا الگ الگ ذکر کیا، جہاں تک حیات نہیں اس نے ایکسٹینشن کا ذکر کیا ہے تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ ان کا ساتھ دیں گے اس پرپس کے لیے کہ وہ آپ کو ایکسٹینشن دیں گے وہ تو ہم بھی دے دیں گے، یہ اس تناظر میں ہوا تھا، ادروائز ہی واز ناٹ ان فیور کہ کسی کو بھی ایکسٹینشن دی جائے، اور جہاں تک ان کے کہنے کا متعلق ہے کہ ان پہ الزام ٹھہرایا ہے تو وہ ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ خان صاحب نے ذکر کیا ہے، اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے کبھی فوج پر تنقید نہیں کی یا خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا ہے، آج آپ کے سامنے انہوں نے آرمی چیف کا نام لیا، آئی ایس آئی کا نام لیا، تو یہ کس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں وہ فوج شخصیت کا ایک نام لینا الگ بات ہے اور انسٹیٹیوشنز کا فوج کا نام لینا ایک الگ بات ہے، جہاں تک جن شخصیات کا انہوں نے نام لیا وہ اس تناظر میں انہوں نے لیا کہ یہی وہ رسپانسیبل لوگ ہیں جن کے پاور اور اختیارات کے نیچے ہی بی بی وہاں ہے، تو اس لیے اگر ایک مریض یہ کہہ رہا ہے، ایک جیل میں رہنے والا ایک عورت آپ کو کہہ رہی ہیں، وہ فارمر فرسٹ لیڈی آپ کو یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو یہ شک نہیں، اس کو یقین ہے کہ اس کو زہر دیا گیا ہے اور آپ اس کی ایگزامینیشن نہیں کروا رہے۔ آج خان صاحب نے خود کہا ہے 4 مہینوں سے ہماری درخواست ہے کہ خان صاحب کی ڈاکٹر آئیں گے ان کی میڈیکل چیک اپ کراؤ، وہ 4 مہینوں سے وہ ڈاکٹر کو نہیں آنے دیا جا رہا ہے، تو اس سرکمسٹانسز میں یہ کہنا بالکل بجائے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہم حق رکھتے ہیں کہ جو اس سے صحت کو نقصان ہو جاتا تو وہ لوگ رسپانسیبل ہوں گے۔ سر آپ اس حکومت کو کتنا ساتھ چلتا دیکھ سکتے ہیں؟ اپنے میں تو کہتا ہوں یہ غیر منتخب حکومت ہے، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، مینڈیٹ نہیں ہے، کوئی چلنا نہیں چاہیے، لیکن جو لوگ چلوا رہے ہیں جتنا عرصہ تک چلے گا بل انشاءاللہ تعالیٰ ان کے دن بڑے کم ہوں گے۔ الیکشنز ہو رہے ہیں اس میں بھی یہ بھی آپ کی پارٹی کی جانب سے الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہی پکڑ دکڑ وہی سلسلہ یہ بالکل پکڑ دکڑ شروع ہے اور داندلی بھی شروع ہے، ہمارے جو احمد چٹا صاحب ہے اس کو اپنے علاقے میں اپنے گاؤں میں جانے نہیں دے رہے ہیں، وہ میمنے صاحب ہے لیکن وہ ایز اے منے بھی نہیں جا سکتے، اس کا بھائی الیکشن لڑ رہا ہے، وہ کمپین نہیں کر سکتا، تو یہ تو سب دنیا نے دیکھا اور ہم سوشل میڈیا پہ اس کو لے کے آ چکے ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ تھینک یو تھینک یو مدن نیازی نہیں ہے ہماری۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔